बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का वजीफा बहुत ही खास और मुजर्रब है। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह पाक आपको मालामाल कर देगा। जैसा कि आपने पहले भी ऐसे वज़ाइफ किए हैं, इस वजीफे को करने से आप हैरान रह जाएंगे। आज हमारा आजमाया हुआ वजीफा है। एक बुजुर्ग ने ये हमें वजीफा बताया है। आपको जो वजीफा बताने जा रहे हैं ये कुरान पाक की एक अजीम सूरत मुबारका पर मुश्तमिल है और इस सूरह मुबारका के अमल को आपने निहार मुंह यानी सुबह जब आपकी आंख खुले तो इस वक्त आपने इस अमल को करना है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि इस अमल के करने से इंशाल्लाह आपके पास इतना पैसा आ जाएगा, इतना मालो दौलत आ जाएगी कि आप और लोगों में बांटते फिरेंगे। अगर आप गरीब हैं और आपकी माली हालत ठीक नहीं तो इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके घर में खुशहाली लाएगा, आपके घर में खैर और बरकत का नुज़ूल होगा। इस अमल का एक फायदा ये भी होता है कि आपके पास जितने भी घर हैं, आपके एक अमल करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके घरों में भी खुशहालियां अता कर देते हैं। क्योंकि आज का जो वजीफा हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं ये कुरान पाक की अजीम सूरह मुबारका में से एक सूरह है। इस अमल की सबसे बेहतरीन बात यह है कि ये अमल हमारी बहुत सारी बहनों और प्यारे भाइयों का आजमाया हुआ खास और आजमूदा अमल है। आज का वजीफा सूरह कौसर जो कि कुरान पाक के 30वें पारे में मौजूद है, इस सूरह मुबारका का ये खास वजीफा है। आज की इस वीडियो में हम आपको सूरत कौसर पढ़ने का एक ऐसा जबरदस्त तरीका बताएंगे। सूरह कौसर, इन्ना आतईना कल कौसर, बेशक हमने आपको हर खैर व बरकत और फजीलत में बेइंतहा कसरत बख्शी है। कौसर से मुराद हौज़े कौसर या नहर जन्नत भी है और कुरान और नबूवत और हिकमत भी, फज़ाइल और मौजज़ात की कसरत या असबाहुल और इत्तबा और उम्मत की कसरत भी मुराद ली गई है। रिफ्ते जिक्र और खल्क़े अज़ीम भी मुराद है और दुनिया और आखिरत की नेमतें भी, नुसरत इलाही और कसरत फतुहात भी मुराद हैं और रोज़े क़यामत मकाम महमूद और शफात उज़्मा भी मुराद ली गई है। फसल्ली ली रब्बी का वनहर, बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें। इन्ना शानिअका हुल अब्तर, बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल और बेनामो निशान होगा। मोहतरम नाजरीन, मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, और यकीन जाने कि हमारे बतलाए हुए तरीक़ेकार के मुताबिक अगर आप सूरत कौसर को इस तरतीब के साथ पढ़ लेते हैं तो इंशाल्लाह आपका कोई भी माली मसाइल हैं, माली तंगदस्तियां हैं तो वो इस अमल की बदौलत से हल हो जाएंगी। बुनियादी तौर पर बुजुर्गान दीन ये वजीफा इस सूरत में लोगों को देते हैं जब लोगों के माली हालात बहुत ज्यादा खराब हों, यानी इनके घर में खैर व बरकत का नज़ूल नहीं है, घर में बीमारियों ने डेरे डाल रखे हैं, यानी हर वक्त परेशानियां और इनको मुसीबतों का सामना रहता है, तो सूरत कौसर का जो खास वजीफा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा, ये आपने पूरे तन मन और शौक के साथ आपने इस अमल को करना है। कौसर एक चश्मे का नाम है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे के तौर पर देंगे। बुखारी में दर्ज है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के मानने वाले और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले सारे लोग जो एक नदी है इस मकाम पर सारे जमा होंगे। अगर सूरत कौसर का नुज़ूल देखा जाए तो इसका नुज़ूल बड़ा ही जबरदस्त है, क्योंकि जाहिलियत के दौर में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर का इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही रंजीदा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुख से भरे हुए थे। ये दुख वही समझ सकता है जिसका कोई जवान बेटा फोत हो जाए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंज मारना शुरू कर दिए और कहना शुरू कर दिया कि नाउज़ बिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई नारीना औलाद नहीं है, नारीना औलाद से मुराद है कि इसका कोई बेटा नहीं है। तो अब नऊज़ बिल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई नाम लेने वाला नहीं बचेगा। ये सुनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद रंजीदा हो गए। तो रब्बुल इज्जत की ज़ात ने रहमत में जोश में आई और रब्बुल इज्जत ने इनाम के तौर पर सूरत कौसर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर नाज़िल की। इस सूरत कौसर में अल्लाह रब्बुल इज्जत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आब कौसर की बिशारत दी और दूसरा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और आज लोगों का नामो निशान बाकी नहीं है।
اور ہمارے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا جانتی ہے۔ اس لیے زیادہ تر کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کو دشمن کا خوف ہو یا کوئی نوکری سے نکالے جانے کا غم ہو یا آپ نے اپنے کاروبار میں پیسہ لگایا ہو اور آپ کو ان پیسوں کا ڈوب جانے کا خطرہ ہو، یعنی کسی بھی قسم کے ڈر کے حوالے سے، آپ سورۃ الکوثر کو کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیں۔ یقین جانیے کہ آپ سورۃ الکوثر کو جب کثرت کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تعالی رب العزت آپ پر خصوصی رحم و کرم کا معاملہ عطا کرے گا اور آپ کی مصیبت اور پریشانی فوراً ٹل جائے گی۔ اگر آپ غریب ہیں، آپ کے پاس نوکری نہیں ہے، آپ کے پاس گھر کے حالات ٹھیک نہیں ہے، تو یقین جانیے اس عمل کی بدولت اللہ رب العزت آپ کے گھر میں ضرور خوشحالیاں لائے گا، بشرط یہی ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو 5 دن لگاتار پورے شوق کے ساتھ، پورے کامل ایمان و یقین کے ساتھ اور جس ترتیب کے ساتھ ہم آپ کو بتائیں گے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اب سورۃ الکوثر کا جو عمل ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، اس عمل کو آپ نے اس طریقے کے ساتھ کرنا ہے کہ آپ نے صبح نہار منہ یعنی صبح اٹھتے ساتھ ہی آپ نے سورۃ الکوثر کا یہ خاص وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفے کو آپ نے اس طرح شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 15 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھیں۔ اگر آپ کے پاس وقت کم ہے تو آپ کم از کم 3 مرتبہ لازمی درود ابراہیمی، جو بھی درود پاک آپ کو آتا ہے، آپ کی ذات پر 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھیں، آپ کو ثواب ملے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو 111 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ تو اس کے بعد رب العزت کا ایک صفاتی نام یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، یعنی اے روزی دینے والی ذات، یاد رہے کہ جب آپ یا رزاقو کا ورد کر رہے ہو تو آپ نے اپنی آنکھیں بند رکھنی ہے اور آپ کی جو بھی پریشانی ہے، آپ کے گھریلو مسائل ہیں، آپ کے گھر میں تنگ دستیاں ہیں یا آپ قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں یا بچوں کے رشتے کے مسائل ہیں، یہ ساری باتیں آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کر اللہ رب العزت کے اس نام یعنی یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ یا رزاقو کو آپ نے ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اس کی ترتیب ایسی ہوئی کہ آپ نے 15 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 111 کی تعداد میں سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے، اس کے بعد 100 مرتبہ آپ نے یا رزاقو کو پڑھ کر آخر میں دوبارہ 15 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ یاد رہے کہ نہار منہ یعنی آپ نے صبح کے وقت اس عمل کو کرنا ہے۔ اب آپ یہ عمل وضو کے ساتھ یا وضو کے بغیر بھی کر سکتے ہیں۔ 5 دن لگاتار آپ اس عمل کو کریں، نتیجہ آپ کے سامنے ہوگا، لیکن آپ نے سچے دل کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ ایک آیت مبارکہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بلا شبہ اللہ جسے چاہے بغیر حساب رزق دیتا ہے۔ گنہگاروں کو بخشنے والوں اور عیبوں پر پردہ ڈالنے والے عظیم رب سب مسلمانوں پر اپنا رحم و کرم فرما، تنگ دست کے رزق میں وسعت فرما، بیماریوں کو شفا عطا فرما، ہمیشہ صبر و شکر کرنے والا اور ہماری دنیا و آخرت سنوار دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی جائز حاجات کو پورا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے غیب کے خزانوں سے سب کی جھولی بھر دے۔ یا رب العالمین، جو لوگ بیمار ہیں شفائے کاملہ عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگی دور فرما، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو ضرور لائک و شیئر کر دیں اور میرے اس چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو گزارش ہے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ